अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप हैं हमारे चैनल स्टोरी ऑफ औलिया अल्लाह पर। तो नाज़रीन, आज मैं आपको एक और बारगाह की ज़ियारत करवाने वाला हूं, जो कि यूपी के फैज़ाबाद के रुदौली शरीफ में वाक़ है। हज़रत मखदूम अब्दुल हक रुदौलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने की। तो चलिए चल कर के आपको ज़ियारत करवाते हैं अल्लाह के उस अज़ीम बुज़ुर्ग के आस्ताने की। हज़रत मखदूम अब्दुल हक रुदौलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का आस्ताने स्टेशन से कुछ ही दूरी पर वाक़ है। तो चलिए चल कर के आपको ज़ियारत करवाते हैं उस अजीम आस्ताने की। तो नाज़रीन, इस वक्त हम हज़रत मखदूम अब्दुल हक रुदौलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने पर पहुंच चुके हैं। और ये खानका का दारुल इफ्ता है, जो कि यहाँ पर मांटोसरी स्कूल भी है, और ये निज़ामी लाइब्रेरी और साबरी दारुल इफ्ता है। ये सभी खानकाहें यहाँ की सज्जादा नशीन नई अरमिया की ज़ेर सरपरस्ती में चलते हैं। आप देखिए माशाल्लाह, बहुत बड़ी खानकाह है ये रुदौली शरीफ की। दोस्तों, ये रुदौली शरीफ उत्तर प्रदेश के फैज़ाबाद ज़िले में वाक़ है, जो कि अब अयोध्या के नाम से जाना जाता है। ये तकरीबन लखनऊ से 90 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। आप यहाँ आसानी के साथ आ सकते हैं। ये माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत खानकाह बनी हुई है। हिंदुस्तान के तमाम कोनों से आपकी बारगाह में ज़ायरीन हाज़िरी देने के सबब से तशरीफ़ लाते हैं। आज मुझे भी इस बारगाह में हाज़िरी का शर्फ़ हासिल हुआ है। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बारगाह है ये। तो आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत बारगाह है। दोस्तों, आप यहाँ आसानी के साथ आ सकते हैं। रुदौली शरीफ रेलवे स्टेशन भी है, आप कहीं से भी आएँ रुदौली शरीफ के लिए टिकट करवा सकते हैं। खानकाह से तकरीबन 1 किलोमीटर की दूरी पर रेलवे स्टेशन वाक़ है। और यहाँ से आप बाई रोड भी आना चाहें तो लखनऊ से तकरीबन 90 किलोमीटर की दूरी पर रुदौली शरीफ वाक़ है। खानकाह से 4 से 5 किलोमीटर की दूरी पर हाईवे मौजूद है। आप वहाँ से भी हज़रत अब्दुल हक रुदौलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में हाज़िरी दे सकते हैं। वो वहाँ पर हज़रत मखदूम अब्दुल हक रुदौलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का आस्ताना बना हुआ है। अभी वहाँ भी चलकर हम आपको ज़ियारत करवाएंगे। तो माशाल्लाह आप माशाल्लाह आप बारगाह की ज़ियारत कीजिए। बहुत ही पुरसुकून का मंज़र है माशाल्लाह। हमने यहाँ के सज्जादा नसीन से इससे रिलेटेड बात की, तो आपने बताया कि आप यहाँ की वीडियो क्लिप बना लीजिए और खानकाह से रिलेटेड जो भी आपको पूछना या मालूमात चाहिए वो मैं आपको मुहैया करा दूँगा माशाल्लाह। तो माशाल्लाह देखिए, ये यहाँ पर जो और भी मज़ारें बनी हुई हैं, ये हज़रत मखदूम अब्दुल हक रुदौलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आल से हैं। उन्हीं के सज्जादगान हैं, ये सब उन्हीं की बारगाहें बनी हुई हैं। माशाल्लाह आप ज़ियारत कीजिए, बहुत ही खूबसूरत बारगाह है माशाल्लाह। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। ये जिस खानकाह के ताल्लुक़ से ये वीडियो ये साहब बना रहे हैं, इसका मुख्तसरन तारुफ़ ये है, और मैं अपना भी तारुफ़ करा दूँ कि मेरा नाम शाह अम्मार अहमद है, उसमें ये यहाँ का सज्जद नशीन हूँ, और इसके जो तमाम इदारे चलते हैं उसका सरबराह इस खानकाह के ज़ेर असर। ये खानकाह जो है वो सिलसिले चिश्तिया साबरिया का मरकज़ है, और सिलसिले साबरिया की दुनिया में सबसे पहली खानकाह है। शुमाली हिंद में जो 2 सिलसिले चिश्तिया के जो 2 बड़े मराकज़ हैं, उनमें एक मरकज़ जो है हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर समदानी के छोचवी का है, और दूसरा ये है हज़रत शेख अब्दुल हक रुदौलवी का सिलसिले तरीक़त हुज़ूर क़रीब नवाज़ से, और हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर समदानी का सिलसिले तरीक़त हुज़ूर क़रीब नवाज़ से 5 ही वास्ते से मिलता है। 5 वास्ता इधर भी है, 5 वास्ता उस तरफ भी। फ़र्क ये है कि ये सिलसिले चिश्तिया साबरिया की खानकाह है, और वो कि चौचा शरीफ जो है वो सिलसिला वो चिश्तिया निज़ामिया की है माशाल्लाह। जैसे मैंने आपको बताया कि ये इस वक्त जो सिलसिला चिश्तिया है वो 2 हिस्सों में तकसीम है। ये तसव्वुफ़ का और तज़किरे का एक अदना सा तालिब इल्म भी इस बात को जानता है जी माशाल्लाह कि हुज़ूर बाबा साहब के जो लाखों खलीफा हुए हैं, उनमें से 2 जो उनके वो नामवर खलीफा हुए हैं, हज़रत महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया जिनकी मज़ार दिल्ली में है, और दूसरे हुज़ूर साबिर पाक जिनकी मज़ार कलिया शरीफ में है। इन 2 खलीफा से सिलसिला चिश्तिया जो है एक निज़ामी कहलाया हुज़ूर महबूब पाक का सिलसिला,
اور حضور صابر پاک کا سلسلہ جو ہے وہ چشتی صابری کا لایا. اصل سلسلہ چشتی ہے لیکن وہ شاخیں جو ہیں وہ نظامی اور صابری کے نام سے منسوب ہے. اس شاخ کی یہ سب سے پہلی خانقاہ ہے اور اس کو تمام تذکرہ نگاروں نے, وہ پروفیسر خلیل احمد چشتی وغیرہ نے سب نے اس چیز کو لکھا ہے. سارے تذکرے کی کتابیں جو ہیں, چاہے وہ اخبار الاخیار ہو کہ میرۃ الاسرار ہو کہ بحر ذخار ہو, جتنی بھی مستند تذکرہ کی کتابیں ہیں اس میں سب میں اس چیز کا وہ بہت تفصیل سے ذکر ہے. اور حضرت شیخ عبدالحق بردولوی سلسلہ صابریہ کے بڑے شیخ ہوئے ہیں اپنے وقت کے, اور اس وقت پوری دنیا میں جو سلسلہ صابریہ پھیلا ہوا ہے اس کے آپ مجدد ہیں. بردولوی شریف سلسلہ صابریہ کا وہ مرکز رہی ہے تقریباً 300-350 سال تک, تو یہیں خلافت رہی 150-200 سالوں تک. اس کے بعد اس سلسلے میں ایک بڑے شیخ ہوئے ہیں نیچے آ کر کے, جو حضرت شیخ محمد کے خلیفہ ہیں حضرت شاہ عبدالقدوس گنگوہی, جن کی مزار گنگو میں ہے. ان سے نیچے آ کر کے بھی یہ سلسلہ بہت سے حصوں اور بہت سی شاخوں میں تقسیم ہو گیا, اور کچھ علماء کو گیا اور کچھ صاحب جو ہے وہ صاحب حال بزرگوں کو گیا, اور پوری دنیا میں اس سلسلے کے مشائخین نے اور علماء نے اور پیروں نے وہ رشد و ہدایت اور علم دین کی نشر و اشاعت کا بڑا کام کیا ہے. علماء فرنگی محل کو جو 300 سال تک, تقریباً 300 سال تک کوئی ایسا خانوادہ میرے خیال میں, جہاں تک میرا ناقص علم ہے, کوئی بھی علمی خانوادہ بر صغیر میں ایسا نہیں ہوا ہے جیسا کہ یہ خانوادہ فرنگی محل رہا ہے, جہاں 400 سال 350 سال سے تواتر سے علماء پیدا ہوئے, جن میں ملا نظام الدین فرنگی محلی سے لے کے مولانا عبدالباری فرنگی محلی تک کے نامور علماء اور محدثین اور محققین شامل ہیں. ان کا جو تعلق ہے حضرت مخدوم عبدالحق بردولوی سے وہ یوں ہے کہ حضرت شیخ ابو سعید گنگوہی کے خلیفہ حضرت ابو شاہ محب اللہ محدث الہبادی چشتی صابری کے خلیفہ ہوئے ہیں شیخ صدر الدین گھاسی, اور حضرت شیخ صدر الدین گھاسی سے سلسلہ چشتیہ جو ہے وہ علماء فرنگی محل کو گیا ہے. تو اس صورت یہ جو علماء فرنگی محل کا پورا طبقہ ہے اس کا یہ جو سلسلہ ہے وہ چشتیہ سے تعلق ہے, وہ حضرت شیخ سے یوں ہے. اب بولنے کو تو بہت کچھ بولا جا سکتا ہے لیکن چونکہ وقت کم ہے اس لیے میں اسی میں اپنی بات. حضور آپ تھوڑا عرس سے تعلق بتا دیجیے ہمارے ناظرین کو. عرس جو ہے یہاں کا عرس تو دیکھیے ہوتا ہے وہ جمادی الثانی میں جی, لیکن وہ بڑی لمبی تقریبات ہیں. ہمارے خیال میں جہاں تک میرا علم ہے اتنی لمبی تقریبات کے عرس شاید ہی کسی خانقاہ کی ہوتی ہو. ماشاءاللہ جمادی الثانی میں ہوتا ہے, اور جمادی الثانی میں یہ تقریباً 16 روز کی وہ تواتر جو ہے 16 روز کا تواتر کے ساتھ جو ہے وہ تقریبات ہوتی ہیں. اب آپ پوچھیں گے 16 روز کیسے ہوتی ہیں, تو جیسے ہی چاند ہو جاتا ہے جمادی الثانی کا چاند دکھے گا تو فوراً عشاء کی نماز کے بعد جو آپ دیکھیں گے اس ویڈیو میں آستانے کی مسجد بالکل جو ہے درگاہ شریف سے لگی ہوئی ہے, متصل ہے. اس پہ جب عشاء کی نماز ختم ہوتی ہے تو صاحب سجادہ جو ہوتے ہیں وہ اپنے وہ مریدین اور جو لوگ وہاں ہوتے ہیں ان کے ساتھ آستانہ شریف میں جاتے ہیں اور وہاں پہ سما ہوتی ہے. ماشاءاللہ 2 کلام 3 کلام جو یہاں خانقاہی قوال ہے وہ پڑھتا ہے, اور اس کے بعد پھر وہ مزارات پر عطر پیش ہوتا ہے, پھر دعا ہوتی ہے. یہ تقریباً تواتر کے ساتھ جو ہے وہ 11 تاریخ جو ہے وہ 11 جمادی الثانی تک چلتا ہے. پھر 12 سے لے کر کے 15 جمادی الثانی تک حضرت کا عرس ہے. مین تقریبات جو عرس کی ہیں وہ 14 اور 15 جمادی الثانی کو ہیں. 14 کو شام کو جو ہے مغرب کی نماز کے بعد وہ چراغا ہوتا ہے, پھر رات بھر سما ہوتی ہے. پھر اس میں بہت سی رسمیں ہیں اس دن 14 کی رات کو وہ ہوتی ہے. پھر 15 کو صبح غسل شریف ہوتا ہے, پھر اس پہ دعا ہوتی ہے. پھر 15 کو جو آپ کا تاریخ وصال ہے جس کو تمام تذکرہ نگاروں نے یعنی کہ حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے اخبار الاخیار میں, حضرت مولانا صوفی شاہ عبدالرحمن چشتی نے میرۃ الاسرار میں, قطب عالم حضرت شاہ عبدالقدوس گنگوہی نے انوار العیون میں, اور تمام تذکرہ نگاروں نے آپ کا جو تاریخ وصال لکھا ہے وہ 15 جمادی الثانی ہے, اور وہ عصر و مغرب کے درمیان ہے. تو پھر وہ خرقہ شریف جو جبہ شریف ہے آپ کا جو تقریباً 700 سالہ قدیم ہے, اس کی ایک عجیب انداز سے وہ زیارت ہوتی ہے. اگر کسی کو وہ زیارت دیکھنی ہے تو جو خانقاہ کا اب یوٹیوب چینل ہے مخدوم ردولی, جی ماشاءاللہ خانقاہ کا یوٹیوب چینل جو ہے مخدوم ردولی, اس پہ اس زیارت کو دیکھ سکتے ہیں. اس کا ویڈیو ہے. پھر اس زیارت کے بعد دعا ہوتی ہے اور پھر یہیں پہ عرس جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. ماشاءاللہ, بہت بہت شکریہ حضرت.